बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इमरान खान साहब की जानिब से 24 नवंबर की फ़ाइनल कॉल दे दी गई है। एहतजाजी तहरीक का आगाज़ 24 नवंबर से शुरू हो जाएगा, जो कि फ़ाइनल एहतजाज कहा जा रहा है पीटीआई की तरफ से, ख़ास तौर पर अलीमा खान साहिबा की तरफ से, कि ये एहतजाजी तहरीक इमरान खान की रिहाई तक जारी रहेगी। और ये तारीख़ कल दी जानी थी और ये आज दी गई है। इसके ऊपर भी मज़ीद बात करेंगे। मैं आपको ये दूसरी बात इस वीलॉग में ये बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप ने नवाज़ शरीफ को साफ साफ इनकार कर दिया है। जी हाँ, अमेरिका जाकर जो लॉबिस्ट हायर किए थे नवाज़ शरीफ ने, उनको पैसे दिए थे बाकायदा कि मेरी लॉबिंग करो माइक पोम्पियो के थ्रू और डोनाल्ड ट्रंप तक मेरा मैसेजेस पहुंचाकर मुलाकातें अरेंज करवाओ और उसके अलावा हमारे मामलात बेहतर करवाओ। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने सबसे पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन अपनी चेंज करने का कहा और कहा कि माइक पोम्पियो बीच में नहीं होगा। और दूसरा, उन्होंने दूसरे लॉबिस्ट को साफ इनकार का मैसेज दे दिया है कि नवाज़ शरीफ को साफ इनकार कर दो। और अब नवाज़ शरीफ साहब की नज़रें किस तरफ हैं, इस इनकार के बाद नवाज़ शरीफ साहब क्या सोच रहे हैं और किस तरफ नज़रें जमाए बैठे हैं, वो भी इसी वीलॉग में आगे चलकर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि 24 नवंबर की तारीख जो इमरान खान साहब ने आज दी है अलीमा खान साहिबा के थ्रू, वो बेसिकली कल क्यों दी जानी थी। कल दी जानी थी वो तारीख जिसकी वजह से अडयाला जेल में मुलाकातियों को गिरफ्तार किया गया। जी हाँ दोस्तों, ये तारीख कल उमर अयूब वगैरह के थ्रू ही दी जानी थी, लेकिन उनको गिरफ्तार कर लिया गया और इसीलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि ये तारीख अनाउंस ना हो जाए। लेकिन वो कहते हैं ना कि हुकूमत को किसी दुश्मन की ज़रूरत तो है नहीं, और ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ साहिबा को किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। वो लोग खुद अपने सबसे बड़े दुश्मन हैं। उन्होंने ये अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारा, पीटीआई के सिटिंग एमएनएज और एमपीए को गिरफ्तार किया, जो कि एक अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असम्बली में और एक नेशनल असम्बली में। उनको गिरफ्तार किया, झंडे वाली गाड़ियाँ थी उनके पास जिनमें बिठाकर उनको ले गए। तो वही कहते हैं कि दुश्मन की ज़रूरत नहीं है इनको। बेवकूफ़ लोग हैं, एक तो पढ़े लिखे नहीं होते, दूसरा कोशिश भी नहीं करते। तो इन्होंने इतना बड़ा ये अपने ऊपर ब्लंडर मार लिया, कुल्हाड़ा मार लिया अपने पाँव पे, कि इसके बाद इसके बाद अब आज अलीमा खान साहिबा को मीटिंग से रोकने का जवाज़ इनके पास था ही नहीं। जी हाँ दोस्तों, तो ये तारीख आज अलीमा खान साहिबा के थ्रू दे दी गई। अब इसमें दो हलके हैं जो अलग अलग बात कर रहे हैं। एक तज्जिया ये आ रहा है कि अलीमा खान साहिबा ऑब्वियसली बहन है, तो वो तो स्टैंड लेंगी। अलबत्ता ये किसी न किसी हद तक पीटीआई वालों को आइडिया था कि तारीख दी जानी है, तो इसी वजह से उन्होंने खुद अपनी गिरफ्तारियां करवाई। ये एक हल्का कह रहा है, जो कि बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। इसमें ऐसा कोई मसला नहीं है कि पीटीआई वालों ने खुद अपनी गिरफ्तारियां करवाई, ऐसा कुछ भी नहीं था। बिल्कुल उन्होंने अपने लीडर के पास जाकर तारीख लेना मुनासिब समझा और बाहर आकर उन्होंने अनाउंस ही करना था। लेकिन अगर एमएनएज अनाउंस करते उसी वक्त निकल के, तो हुकूमत के लिए खौफ की घंटी थी, ख़तरे की घंटी थी। उन्होंने कहा कि इनको गिरफ्तार पहले ही कर लो, इनकी मुलाकात ही ना करवाओ इमरान खान साहब से। उसके बाद ये फंसे कहाँ पे, जब जज के ऑर्डर सामने आए कि जज के तो ऑर्डर्स थे मुलाकात करवाने के। तो वही बात है कि इन्होंने मुलाकात नहीं करवाई और आज अलीमा खान साहिबा को रोकने का जवाज़ नहीं था कि कितनी दफ़ा अदालतों के ख़िलाफ़ ये जाकर बात करेंगे या अदालतों के ख़िलाफ़ अहकाम जारी करेंगे, तो तौहीन अदालत से बचे रहेंगे। इन्होंने आखिरकार मुलाकात करवा दी एडमिनिस्ट्रेशन ने, और फिर इमरान खान साहब ने 24 की फ़ाइनल डेट दे दी है। अब 24 नवंबर को खान साहब के जहन में ये है कि आवाम भरपूर तैयारी के साथ निकलेगी और उनको रिहा करवाएगी। तो इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, क्योंकि उनको इंसाफ की उम्मीद बहुत कम रह गई है अदलिया की तरफ से। क्योंकि जब ये महफूज फैसला सुनाने की बारी पर ये डिले कर दिया इन लोगों ने तोशा खाना 2 केस को, क्योंकि ज़मानत पेंडिंग थी, उन्होंने डिले कर दिया, तो अब पीछे कुछ भी नहीं रह जाता। तो अब देखते हैं कि आगे मजीद क्या बनता है इस मामले पे। अब डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से बात कर लेते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने नवाज शरीफ को साफ इनकार कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, साफ इनकार कर दिया है, क्योंकि नवाज शरीफ जिस बहाने से अमेरिका गया था और कहा था कि मैं डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करना चाहता हूँ, लॉबिस्ट हायर किए इसने अपने एक दोस्त के थ्रू, और अच्छी खासी अमाउंट दी पाकिस्तानी ख़जाने में से उसको, और जो आवाम के टैक्स का पैसा है उसमें से अच्छा खासा पैसा दिया उसने उस क्या नाम है लॉबिस्ट को हायर करने के लिए। और कहा कहा कि जी हमारे मामलात बेहतर करवा डोनाल्ड ट्रंप से। तो डोनाल्ड ट्रंप ने पहले तो मुलाकात से इनकार किया, और दूसरा वो पाकिस्तान के पैसे ज़ाया हो गए जो नवाज शरीफ ने लॉबिस्ट को दिए थे। क्यों? क्योंकि माइक पोम्पियो को भी पैसे दिए गए थे। माइक पोम्पियो को भी पैसे दिए गए थे कि हमारी लॉबिंग करो नवाज शरीफ डोनाल्ड ट्रंप से,
اور ہمارے معاملات بہتر کرواؤ ڈونلڈ ٹرمپ سے. تو مائک پومپیو جو کہ ایڈمنسٹریشن کا ایک مین جز تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا کہ اس دفعہ وہ ہمارا پارٹنر اور ہمارا ممبر نہیں ہونے جا رہا. تو یہاں سے ایک ڈز پڑی نواز شریف کو. دوسری ڈز ایک اور لابسٹ ہائر کیا ہوا تھا انہوں نے، نواز شریف صاحب نے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کو صاف صاف میسج ہی بھیج دیا کہ اس کو کہہ دو کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے اس سے ملاقات کا، نہ اس سے معاملات ہم کوئی بہتر کرنا چاہتے ہیں مزید. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کسی بھی صورت نواز شریف صاحب کو پسند نہیں کرتے، اور باقی رہی سے ہی کثر ان لوگوں کی ٹویٹس نے پوری کر دیں. اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا، جنہوں نے ٹیگ کر کر کے ان ٹویٹس کو، یہ بے شک ڈیلیٹ کیے جائیں، وہ اسکرین شاٹس لے کر ٹیگ کر کر کے انہوں نے پورے امریکن ایڈمنسٹریشن کو ہلا دیا. یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی بھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے پاکستان کے کارکنوں کی بھی. تو باقی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے صاف انکار ہو چکا ہے. نواز شریف صاحب اب ایک بڑے خطرناک ادارے کی طرف دیکھ رہے ہیں امریکہ میں، کہ اب وہ کسی طرح ہمیں سپورٹ کریں، بیکاز ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ لوگ پسند نہیں کرتے. اور ان کی طرف سے ایک بیان بھی آیا ہے کہ جیسے ان کی ایجنسی نے بیان دے دیا ہے کہ جی ہم لوگ ضروری نہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ہر بات کو مانیں، ٹھیک ہے. تو اب ان کے ذہن میں یہی ہے کہ جی اب اگر کہیں نہ کہیں سے ہمارے معاملات ان کے تھرو بہتر ہو جائیں تو وہ ہو جائیں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ تو ہمیں منہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ ایک خطرناک موو ہو سکتی ہے نواز شریف کی طرف سے، کیونکہ اگر یہ اس کام کی طرف گیا تو وہ پاکستان سے ڈو مور نہیں، اس دفعہ کچھ بہت ہی مور ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ ایسے وقت سے بچا کے رکھے. اور تیسری بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے بڑا اچھا سا ایک فر کا جو اوور کوٹ لیا ہوا تھا، اور فر کی جیکٹ پہنی ہوئی تھی، سن گلاسز شیڈز لگائے ہوئے تھے، اور اس کے بعد وہ اپنے آپ کو بڑا ایک پریزنٹیبل خاتون پریزنٹ کرنا چاہ رہی تھیں پبلک کے سامنے کہ جی عمران خان کو تو لوگ پسند کرتے ہیں اس کی پرسنالٹی کی وجہ سے، تو جی مجھے بھی اس لیے اس طرح پسند کر لیا جائے. تو وہ ایک بہت بڑا بلنڈر تھا کہ آپ کو اگر یہ لگتا ہے کہ لوگ آپ کو پسند کر رہے ہیں، لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں، آپ جو مرضی پہن لیں. عمران خان کو اس کے پہناوے کی وجہ سے لوگ محبت نہیں کرتے، عمران خان کی باتوں کی وجہ سے، اس کے سٹینڈ کی وجہ سے اس سے محبت کی جاتی ہے. اور عوام اگر اس کے پیچھے پاگل ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، نہ کہ آپ شیڈز لگا لیں اور سمجھیں کہ جی ہم بھی عمران خان ہیں. تو اس طرح نہیں ہوتا، اس طرح نہیں ہوتا. آپ بہت ہی فضول لگ رہی تھیں، سیریسلی. آپ چائنا کی لیڈی ڈانا بننے کی کوشش کر رہی تھیں لنڈن میں بیٹھ کر، اور آپ سیریسلی چائنا کی بھی نہیں، آپ ہریدوار کی اس وقت جو لیڈی ڈانا ہے وہ لگ رہی تھیں. تو مریم نواز صاحبہ میں آپ کو یہی کہوں گا کہ چائنا کی لیڈی ڈانا بننے کی کوشش میں آپ نے ہریدوار کی لیڈی ڈانا بننے کی کوشش کر لی. تو آپ کائنڈلی یہ چیزیں چھوڑیں اور کوئی ایڈمنسٹریشن کی طرف دھیان دیں. آپ کا صوبہ آلودہ ترین صوبہ ہے اس وقت پوری دنیا کا. پوری دنیا میں ایسی اسموک کہیں نہیں ہے جیسی یہ ہریدوار کی لیڈی ڈانا مریم نواز صاحبہ کے صوبے کے اندر ہے. اور یہ باہر عیاشیاں کر رہی ہیں، اور وزیر ماحولیات کو بھی اپنے ساتھ لگایا ہوا ہے کہ آ کر میرا بیگ پکڑ کے میرے پیچھے پیچھے چلو. خدا را خوف کریں اللہ کا، اور کچھ اس عوام کا خیال کر لیں. آپ کو بھی پتہ ہے کہ آپ کو انہوں نے ووٹ نہیں دیا، لیکن اس کا یہ بدلہ مت لیں ان سے، یہ بدلہ مت لیں ان سے. خدا حافظ.